आका करीम अलैहिस्सलाम ने मोहब्बत से ही मुआशरत को जो है वो अपने करीब किया और लोग ईमान की दौलत से माला माल हो गए। वो एक बच्चा आया ना अपनी माँ के लिए लिबास लेने के लिए, और पहले वो गया अपने चचा के पास, उसकी माँ बेवा थी और उसका लिबास फट गया था, और वो अपने चचा के पास गया तो उसने दुत्कार दिया। अल्लाह अकबर। फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुउल यतीम, यदुउल यतीम, ये कुरान ने बताया है कि ये वो बदनसीब लोग हैं जो यतीमों को धक्के दिया करते हैं। तो वो माँ ने उसको रोका था, बेटा ना जाना, तारीख खैरब पढ़े, माँ ने कहा था बेटा ना जाना, लेकिन उसने कहा कि तेरे बदन के ऊपर जो लिबास है वो भी फट गया और जगह जगह से जिस्म झलक रहा है, तो मैं अपने चचा से आपके लिए लिबास लेके आता हूँ। फिर जो रवैया उसने इख्तियार किया तो वापस रोता हुआ आ रहा था, तो किसी ने रास्ते ने पूछा कि क्या माजरा हुआ। उसने कहा चचा के पास गया था माँ के लिए लिबास लेने, उसने तो ला के भेज दिया। अल्लाह अकबर। तो उसने कहा कि जा सेने हरम में मोहम्मद नाम का एक शख्स बैठा हुआ है, अगर तू अपना दुखड़ा उसके सामने पेश करे तो वो उम्मीद है तुम्हें रद्द नहीं करेंगे, लेकिन सुन ले उनका दीन कोई और है। अल्लाह अकबर। अपने माँ के पास आया तो माँ को कहा कि चचा ने रुला के भेज दिया, लेकिन आपकी हालत मुझसे देखी नहीं जा रही। बच्चा अभी शऊर की मंजिलों में कदम रख रहा था, पहले बहुत छोटा था, अब उसके अंदर एक जज्बात थे बच्चे के अंदर। तो माँ ने कहा कि बेटा नहीं, उनके पास नहीं जाना, सुना है कि वो जो उनसे मिले दीन धर्म छीन लेते हैं उसका। अल्लाह अकबर। तो हुजूर अलैहिस्सलाम के पास जाने से माँ रोकने लगी, लेकिन बच्चे ने कहा कि अम्मी मैं पक्का रहूंगा, बुतों का वफादार रहूंगा, तुम इस टेंशन को, इस परेशानी को छोड़ दो। और हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ। हुजूर सेहने हरम में चादर ओढ़े बैठे हुए थे और जाके कहने लगा मैं पहले बात आपसे कर लेता हूँ, आपका दीन मैंने कबूल नहीं करना। हुजूर मुस्कुरा के बोले बेटा बताओ किस लिए आए हो। कहा मेरी माँ बेलिबास है, मैं आपसे लिबास लेने आया हूँ। हुजूर ने चादर रहमत उतार के उसके कंधों पे डाली। अल्लाह अकबर। वो वापस आ गया और माँ पर हुजूर की चादर उड़ाई। अल्लाह अकबर। और माँ ने कहा कि बेटे उसने अपना दीन तो नहीं तुझे दिया। कहा ना, मैंने पहले कह दिया था तेरे दीन नहीं मानूंगा। माँ कहने लगी पुत्र उसका दीन मानना चाहिए, ये जिसने रहमत की चादर हमारे सर पे तान दी। अल्लाह अकबर। तेरी तक के अदामा में मुरीद हो गए। उस बूढ़ी औरत का किस्सा भी आप नहीं भूल सकते, जो घर का सामान बांध के अपने दरवाजे पे बैठी हुई थी और उसने सुना था मक्के में एक जादूगर आया है जिसे मिलता है उसका दीन छीन लेता है। उसने सोचा सारी जिंदगी लात मनात हुबल उज़्ज़ा इनके साथ वफा की है, यऊक और नसर के कसीदे पढ़े हैं, तो अब आखिरी जिंदगी में क्या मैं वुद और सवा को छोड़ दूंगी, मैं यऊस और नसर को छोड़ दूंगी, मैं लात और मनात को छोड़ दूंगी। कहा कि कहीं ऐसा ना हो कि कहीं उससे मुलाकात हो जाए और वो दीन ही मेरा छीन ले, मुझे शहर छोड़ देना चाहिए। घर के थड़े के ऊपर सामान बांध के बैठी है। हुजूर भी गुजरे तो उसने देखा तो कहा भतीजे ये सामान मेरे सर पे रख दे। हुजूर ने सामान उठाया, देखा तो बोझल था, वजनी था, और बुढ़िया को देखा तो कमजोर थी। तो कहा कि बुढ़िया अगर चाहो तो जहां चाहती हो, मैं खुद ना छोड़ा। उसने कहा इससे बड़ी मेहरबानी क्या होगी, मैं तो लावलद हूँ, मेरी तो औलाद नहीं है, तो मैं शहर छोड़ के जा रही हूँ। रास्ते में हुजूर ने सामान उठाया हुआ है और बुढ़िया से बातें भी करती जा रही है। तो बुढ़िया को कहा क्यों जा रही है। उसने कहा कि सुना है यहाँ एक जादूगर है जो लोगों का धर्म लूट लेता है, लोगों का दीन लूट लेता है। मैंने सारी जिंदगी बुतों से वफा की, मेरे अब्बा अजदाद ने बुतों से वफा की है, मैं चाहती हूँ दीन अजदाद हाथ से छूट न जाए। आखिर शहर में रहती हूँ, कहीं मिल न जाए, तो मैं चाहती हूँ कि मैं शहर छोड़ जाऊं, जिंदगी की चंद सांसें बाकी हैं, मैं वफा के साथ तो गुजारूं। गालिब ने कहा था ना वफादारी बशर्ते उस्तवारी असले ईमा है, इस पे इख्तलाफ भी किया जा सकता है। मरे काबे में तो बुत खाने में गाड़ो बरहमन को, वो कहता चाहे बुत से वफादारी हो, वफादारी तो उसने कहा मैं तो वफादारी करना चाहती हूँ अपने बुतों से और मैं शहर छोड़ के मक्का जा रहा हूँ। जानती हूँ उम्मुल कुरा है, बस्तियों की माँ है, इस शहर को शहरे जमाल कहते हैं, शहर खूबा है, लेकिन मैं इस शहर को छोड़ के जा रही हूँ। खैर हुजूर ने कुछ नहीं कहा, उसका सामान नहीं फेंक दिया कि ठीक है तुम फिर जाओ। सामान उसका उठाया और जहां तक उसने जाना था सामान पहुंचाया, सामान सुपुर्द करके वापस पलटने लगे। तो उसने कहा बच्चे अपना नाम तो बता दे, लोग कहेंगे कि मक्का छोड़ आई हो तो बताऊंगी एक जादूगर के दुख से छोड़ आई हो।
تو وہ کتنا برا بھلا کہیں گے شہر مکہ کو کہ جس مکہ سے لوگ نقل مکانی کرنے پہ مجبور ہو گئے. تو میں انہیں یہ بھی بتاؤں گی کہ جس مکے میں جادوگر رہتا ہے اتنا اچھا نوجوان بھی رہتا ہے, تو تیرا نام لیا کروں گی, تیرے قصیدے پڑھا کروں گے. تو حضور علیہ السلام مسکرا پڑے, کہا بڑھیا جس جادوگر سے بھاگ کے آئی ہے وہ تیرے سامنے کھڑا ہے. اس نے کہا سچ سے آپ ہی محمد ہیں؟ حضور نے فرمایا نام میرا یہی ہے. تو اس نے کہا پھر آپ کا جادو میرے پہ چل گیا ہے. اللہ اکبر, تیری تک کے ادامہ میں مرید ہو گئے. لوگوں کی خدمت کریں, بوڑھوں کے کام آئیں, دکھیوں کے کام آئیں, مصیبت زدہ کے کام آئیں. حضور یتیم ہو کے یتیم پرور تھے, لاچاروں کی مدد کرتے, لوگوں کے گھروں میں پانی بھر کے دے دیتے, اور دکھیوں کے کام آ جاتے اور مصیبت زدوں کے کام آ جاتے. تو حضور سے پیار کرنے والوں, امت میں آپس میں حسد نہ پھیلاؤ, بغض نہ کرو, نفرتوں کے پہاڑ اکٹھے جو کھڑے نہ کرو, ایک دوسرے سے پیار کرو, جڑو, امت وحدہ بنے, اور اپنے ماحول کو, اپنی معاشرت کو ایک خوبصورت معاشرت کا رنگ دو, اور اپنی زندگی کو حضور کے نام کر دو. حضور کی محبت تو انسانوں کو جوڑتی ہے. حضور علیہ السلام کی محبت تو انسانوں کو یکجا کرتی ہے. جس طرح ایک باپ کے بیٹے ہوتے ہیں اور آپس میں پیار کرتے ہیں, اور ان کی سانج باپ ہوتا ہے, ساری امت کی سانج آمنہ کے لال ہے. تو حضور کی وجہ سے ہم جڑے ہوئے ہیں, حضور کے نام پہ ہم اکٹھے ہوئے ہیں. تو اپنی زندگیوں کے اندر عملی تبدیلی پیدا کریں. آقا کریم کی اسوہ نور کو دیکھیں, کتنا میٹھا اسوہ تھا میرے حضور کا, کتنی میٹھی زندگی گزار کے گئے ہیں, کتنا پیارا دور حضور نے گزارا ہے, اور وہ ہمارے لیے مکمل, اکمل اور خوبصورت نمونہ ہے حضور کی حیات طیبہ. اللہ ہمیں حضور علیہ السلام کی حیات کا نور نصیب کرے, اور زندگی کے جو ایام ہمیں بچے, ہمیں میسر آئے ہیں, ان ایام میں یاد خدا میں ہماری زندگی گزرے. جب ہم ایک دوسرے سے پیار کریں گے, حسد نہیں ہوگا, حقد نہیں ہوگا, بغض نہیں ہوگا, کینے نہیں ہوگے, نفرتیں نہیں ہوں گی, تو پھر زندگی خوشگوار ہوگی. ہم نے اپنی زندگی کو خود جہنم زار بنایا ہو. ایک دوسرے کے اوپر ہماری بدگمانیاں, ایک دوسرے کے اوپر حسد, بغض اور کینے, اس نے زندگی کو اوکھا کر دیا ہوا ہے. اور سمجھتے یہ ہیں کسی نے جادو کر دیا ہے, کسی نے ٹونا کر دیا ہے, کسی نے سایہ کر دیا, کسی نے تعویذ ڈال دی ہیں. اور میاں نے ڈالا ہوا, ہم نے اپنے اندر تعویذ خود حسد اور بغض کے ڈالے ہوئے ہیں. وہی ہمیں چین نہیں لینے دیتے, ہمیں سکون نہیں آنے دیتے. اور اگر اپنے اندر کو صاف کریں, ستھرا کریں, پاکیزہ کریں, 5 گانا سجدہ ریزی کی عادت ڈالیں, کسی کا برا نہ چاہیں, اللہ کی مخلوق کے لیے رحمت اور راحت کا سامان بن جائیں, تو پھر دیکھنا کہ کوئی تعویذ آپ کے اوپر نہیں ہوگا. کسی بابے کے پاس چوکڑی بڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہوگی, اور گڑولیاں بھرنے کی ضرورت بھی نہیں ہوگی. تمہارا رب اتنا مہربان ہے کہ 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے. ہر ایک شخص کے ساتھ اس نے ایک محافظ فرشتہ مقرر کیا ہوا ہے جو شیاطین سے حفاظت کرتا ہے بندے کی. تو اس کی تو کرم نوازی ہے. زندگی کو اوکھا ہم نے خود اپنے لیے بنایا ہوا ہے, تو زندگی کو سوکھا بنائیں, زندگی کو آسان بنائیں, زندگی کو راحت قدا بنائیں, جہنم قدا نہ بنائیں. اور یہ تب ممکن ہوگا جب ہم حضور علیہ السلام کے طریقہ حیات کے مطابق اپنی زندگی ڈال لیں گے. میلاد میں آنے والوں کے لیے یہی پیغام ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ آپ سب کو دنیا آخرت کی بھلائیاں عطا